अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अल-नाफे गोट फार्म। मैं हूं आपका होस्ट शेख रूहान। आज एक न्यू वीडियो और नए टॉपिक के साथ हाजिर हुए हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं बकरियों के ब्रीडिंग सीज़न के हवाले से। बहुत सारे दोस्त क्वेश्चन करते रहते हैं कि जी बकरियों का बेहतरीन मौसम ब्रीडिंग सीज़न कौन सा है जिसके अंदर बकरियों को ब्रीड कराया जाए ताकि बच्चे आपके पास उस मौसम में आएँ जब वो बचा सकें, ताकि मौसम ऐसा हो कि जिसके अंदर बच्चे आपके ज़ाया ना हो, आपका जो बच्चों की अमवात का सिलसिला है वो बंद हो और कम से कम आपको नुकसान हो। तो इसके लिए जो माहिरीन जो दो सीज़न रिकमेंड करते हैं वो मार्च अप्रैल और सितंबर अक्टूबर है। ये दो मौसमों में बकरियां क्रॉस कराई जाती हैं, मार्च अप्रैल में और सितंबर अक्टूबर में। ये वैसे हम काफ़ी दफ़ा बता चुके हैं, लेकिन फिर भी काफ़ी दोस्तों के क्वेश्चंस आते हैं व्हाट्सएप पे। तो ये दो मौसम होते हैं जिसके अंदर वैसे अदरवाइज़ ये देख लें ब्रीडर्स आपके अलग होते हैं। आपने बकरियां अपनी अलहदा रखनी होती हैं और ब्रीडर्स को अलग रखना होता है। लेकिन ये जो 2 मंथ हैं साल में 2 दफ़ा, मार्च अप्रैल और सितंबर अक्टूबर। मार्च अप्रैल में जो बकरियां आपके पास ब्रीड करेंगी वो आपको जाके सितंबर अक्टूबर में बच्चे दे देंगी आपके पास, और इसी तरह जो सितंबर अक्टूबर में बकरियां ब्रीड करेंगी वो जाके मार्च अप्रैल में आपको बच्चे देंगी। तो ये दोनों मौसम ऐसे हैं जिस वक्त ना सर्दी होती है और ना गर्मी होती है और बच्चे बहुत आसानी के साथ इजीली सरवाइव कर लेते हैं। तो ये बहरहाल फार्मर जो समझ जाते हैं काम को, जो समझते हैं कि हम अपने बच्चे बचा सकते हैं, सरवाइव कर सकते हैं, वो उनको हम क्योंकि प्रैक्टिकली इसी तरह ही कर रहे हैं, उसके अंदर ये होता है कि बच्चों की जो रेशो है वो तेज़ी से हम फिर बच्चे लेते हैं। साल में 2 बार तो नहीं ले सकते, ना लिया जा सकता है। 1.5 साल में 2 बार बच्चे लिए जा सकते हैं। तो उसके लिए सम टाइम ये होता है कि फिर आपको ये जो फार्मूला है मार्च अप्रैल वाला और सितंबर अक्टूबर वाला, इसको छोड़ना पड़ता है। इसको एक साइड पे रख के फिर आपको काम करना पड़ता है। फिर आपके पास इंतज़ामात होने चाहिए। जब आपके पास, जैसे लास्ट ईयर हमने दिसंबर में बच्चे लिए थे और हमने वीडियोस अपलोड की थी, दिखाया था आपको, बताया था कि ये दिसंबर में ब्रीड आई है और इनको किस तरीके के साथ हमने बचाया, और अल्हम्दुलिल्लाह सारे बच्चे हमारे सेव हो गए। सब बच गए हैं, सब अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े हैं बच्चे सब, जो दिसंबर में ब्रीड आई थी। उसके बाद भी हमारे कंटिन्यूसली बच्चे आ रहे हैं। लेकिन बेहतर यही होता है कि आप एक ही टाइम में बकरियां ब्रीड कराएं और एक ही टाइम में बच्चे लें। तो और जो लोग दूध के ऊपर काम कर रहे हैं, दूध गोट्स का सेल करते हैं या सेल परचेज़ के हवाले से जो लोग काम कर रहे हैं, उनके लिए बेहतरीन यही है कि वो सारी बकरियां एक टाइम में क्रॉस मत कराया करें। जैसे अब हमारा सेटअप है, हम सब बकरियां एक ही टाइम में क्रॉस नहीं करवाते हैं। फ़र्ज़ कर लें कि ये मार्च अप्रैल वाले कोई पैटर्न को हम सामने रख लेते हैं, तो जो मार्च अप्रैल में हमारी बकरियां ब्रीड होंगी और सितंबर अक्टूबर में जाके बच्चे देंगी। इसी तरह आधी बकरियां, यानी कि हम मार्च अप्रैल में क्रॉस करा लेते हैं और आधी बकरियां हमारी सितंबर अक्टूबर में हम क्रॉस कराते हैं। तो इससे हमें फ़ायदा ये होता है कि हमारे फार्म पे हर वक्त दूध अवेलेबल होता है। जो भी बकरियां ब्रीड करती हैं, हमारे पास बच्चे देती हैं, उससे सम टाइम अगर कोई मसला आ जाए, किसी को कोई थनों में मसला आ गया या किसी गोट के नीचे अगर दूध कम है, तो हमारे पास एक्स्ट्रा दूध, एक्स्ट्रा मिल्क अवेलेबल होता है। हमारे पास वो बकरियां अवेलेबल होती हैं जो दूध दे रही होती हैं, जिनको हमने अभी क्रॉस नहीं कराया होता और अगले आने वाले सीज़न में हमने क्रॉस कराना होता है। तो इस तरीके के साथ एक अच्छी प्लानिंग बन जाती है और एक अच्छा आपका सेटअप, एक अच्छा सर्कल बन जाता है आपका, जिसके अंदर आप चलते हैं और एक तरतीब के साथ आप चलते हैं। आप आधे जानवरों को क्रॉस करा लेते हैं, वो आपको बच्चे देते हैं। आगे से दोबारा आधे जानवर जो आपके रह जाते हैं वो दोबारा जब वो बच्चे दे रही होती हैं, उसी दौरान आप दूसरी बकरियों को क्रॉस करवा देते हैं। बकरी क्रॉसिंग के 1.5 से 2 महीने, कुछ बकरियां तो 2.5-3 महीने तक भी दूध देती रहती हैं। तो इस तरह हमारे पास वाफर मिकदार में दूध हर वक्त फार्म पे अवेलेबल रहता है। तो हमें परेशानी नहीं होती। हमारा कस्टमर जो दूध वाला है, जो हमारे ग्राहक हैं, वो हमारे मुतासर नहीं होते और एक हमारा सिलसिला
اس طرح چلتا رہتا ہے. تو یہ آپ کو اپنی حساب کے ساتھ سسٹم آپ کو بنانا پڑتا ہے. جانوروں کے اندر آپ نے اپنی پلاننگ بنانی ہوتی ہے. ایک یہ بہت ضروری ہے گوٹ فارمنگ کے اندر. آپ کو آپ کا پلان بنانا, آپ کا سسٹم بنانا آپ کا بہت ضروری ہے. تب آپ اس کے اندر ایک کامیاب ہو سکتے ہیں. کمرشل لیول پہ جو گوٹ فارمنگ ہے, جس کے اندر آپ منافع بخش گوٹ فارمنگ کی بات اگر کرتے ہیں, تو یہ اس طریقے کے ساتھ آپ اس کو حاصل کر سکتے ہیں, بہت آسانی کے ساتھ. یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. بس صرف آپ نے خوراک اچھی دیں, اپنے جانور کی صحت اچھی رکھیں, کمزور نہیں ہونے دیں جانور کو کسی صورت بھی. آپ کا جو فرسٹ اور پہلا کام ہے وہ آپ نے اپنے جانوروں کو کمزور نہیں ہونے دینا کسی صورت بھی. چاہے آپ کی بکری بچے دے تب بھی وہ آپ, یہ نہیں ہے کہ بکری نے بچے دیے ہیں اور اس کی ہڈیاں نکل آئی ہیں اور وہ کمزور ہو گیا. فارمر کی کامیابی یہی ہے کہ بکری بچے دے تب بھی وہ ویسے ہی لگے جیسے وہ حاملہ بکری لگتی ہے, جیسے گبن بکری لگتی ہے, ویسے ہی اس کی صحت ہونی چاہیے. تب آپ کامیاب ہیں, تب وہ بکری آپ کو اچھا دودھ دے گی, دوبارہ ٹائم کے اوپر ہیٹ پہ آئے گی. آپ جب اس کو انجیکشن لگائیں گے ہیٹ پہ لانے کے لیے بھی ہم نے کافی ڈیٹیل میں بات کی ہوئی ہے. وہ آرام سے آپ کے مطابق جانور کو, آپ نے اپنے مطابق جانور کو ایڈجسٹ کرنا ہے. جانور کے مطابق آپ نے ایڈجسٹ نہیں ہونا. آپ یہ نہیں ہے کہ آپ نے بریڈر چھوڑے ہوئے ہیں اور جس ٹائم آپ کی بکریاں کراس ہو رہی ہیں یا آپ کے پاس ڈیٹ نوٹ نہیں ہے یا آپ کے پاس ڈیٹا نہیں ہے کہ آپ کی کون سی بکری کب کراس ہوئی ہے اور کب بچے دے گی اور کتنے دن ہوئے ہیں کتنے دن نہیں ہوئے ہیں. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو irregularity ہیں, یہ ناکامیوں کی طرف آپ کو لے کے جاتی ہیں. یہ سارے وہ کام ہیں جو آپ کی گوٹ فارمنگ میں ایک ایک چیز کر کے آپ کو ناکامی کی طرف لے کے جاتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں آپ کو بتانے, ایکسپیرینس سے آپ کو بتا رہے ہیں. ان چیزوں کے اوپر آپ عمل کریں, بہت آسانی کے ساتھ. اس میں بہت زیادہ مارجن ہے. بکری 1.5 سال میں آپ کو اگر 4 بچے دے دے تو بہت اس کے اندر گروتھ ہے. دودھ اس کا علیحدہ سیل ہوتا ہے. گوشت کا ریٹ آپ دیکھ لیں کہاں پہ جا رہا ہے. تو بہت تیزی کے ساتھ یہ جانور بڑھتے ہیں, بچے آپ کے پاس آتے ہیں, تیزی کے ساتھ ان کی گروتھ ہوتی ہے. بکری کا ٹائم پیریڈ جو بچے دینے کا ٹائم ہے وہ بڑے جانوروں کی نسبت بہت زیادہ کم ہے. بہت جلدی یہ 5 مہینے کا 145 دن سے 155 دن کا ان کا ٹائم ہے. اس کے دوران یہ بچے دے دیتی ہیں. 40 دن کے بعد دوبارہ بکری ریڈی ہو جاتی ہے کہ آپ اس کو دوبارہ کراس کرا سکتے ہیں. تو اس طریقے کے ساتھ ہم چل سکتے ہیں. لیکن 40 دن کے بعد کراسنگ وہ لوگ لے سکتے ہیں جو ایکسپیرینس ہیں, جن کے پاس بچے 100% بچتے ہیں, جن کا کوئی بھی بچہ ویسٹ نہیں ہوتا, جن کے جانور کمزور نہیں ہیں, اچھی خوراک کو سمجھ گئے ہیں, میڈیکیشن کو اچھے طریقے کے ساتھ سمجھ جاتے ہیں. وٹامنز وہ ون ڈے میں بھی دیتے ہیں اور انجیکشنز کی مدد سے بھی وہ استعمال کرواتے ہیں. تو پھر آپ اس طریقے کے ساتھ تیزی کے ساتھ اس میں بچے لے سکتے ہیں. جتنی تیزی کے ساتھ آپ بچے لیں گے, جتنی تیزی سے آپ بچائیں گے ان کو, اتنی تیزی سے آپ کا فارم ترقی کرے گا, اتنی تیزی سے آپ اس کے اندر پیسہ بنا سکتے ہیں. ادروائز اگر آپ ایک ہی بکری 2 بکری کو رکھ کے پورا سال بیٹھے رہتے ہیں اور وہ کراس نہیں ہوتی ہے اور بچے ٹائم پہ آپ کے پاس نہیں آتے ہیں, تو اس کام کے اندر پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. وہ آپ کا نقصان ہے, کیونکہ 150 سے 200 روپیہ اسٹال فیڈنگ کے اندر اگر جانور آپ کے پاس کھا رہا ہے اور اگر آپ کو ٹائم پہ ڈیلیور نہیں کر رہا دودھ کی شکل میں, بچوں کی شکل میں, تو پھر آپ کا اس کے اندر زندہ رہنا, آپ کا سروائیو زیادہ دیر کرنا مشکل ہو جاتا ہے. شوق کی حد تک تو پھر آپ اس کو چلا لیتے ہیں, لیکن اگر آپ اس کو کاروباری بنیادوں پہ دیکھتے ہیں تو پھر اس کے اندر سے آپ کو مارجن لینا, پرافٹ بنانا, جو منافع ہے اس میں سے نکالنا, وہ پھر ذرا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. تو ٹھیک ہے جی, ویڈیو کلوز کرتے ہیں. یہ بریڈنگ کے حوالے سے ویڈیو تھی اسپیشلی. انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.